अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप सबका? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आज हम जा रहे हैं जी खाला के घर और वहाँ से शायद हमारी वापसी हो जाए और शायद हम रुक जाएं। अभी फाइनल कुछ है नहीं। सुबह का टाइम था, हमने कहा जी पैकिंग स्टार्ट करें क्योंकि जैसे जैसे हम शॉपिंग करते रहे ऐसे ही बस रखते रहे क्योंकि टाइम भी नहीं होता था। तो आज हमने कहा जी अपना अपना सेपरेट करें। भाई का था, मेरा, मैंने कहा चलें अपना अपना बैग अलहदा कर लेते हैं और इनको पैक कर लेते हैं। उसके बाद नाश्ता वगैरह करना है, हमने निकलना है। मौसम आज अच्छा था, मतलब कि बादल कभी बन जाते थे लेकिन मोस्टली आज साफ़ था मौसम। तो बस यहाँ जी हमने अपनी अपनी चीज़ों को कर लिया पैक। पैकिंग करने के बाद जी अबू सुफियान को मैंने कहा कि अबू हुरैरा को ले आओ, वो चाचू के घर से ही था, 2-3 दिन वो वहीं रहा है। उसने तो बस ना हमारे साथ कहीं गया है ना आया है, बस शादी पे जाता था फिर रात को वहीं चला जाता। तो मैंने कहा जाओ उसको ले आओ। उसको लेके आया और बस उसके बाद जी हमने करना था नाश्ता। नाश्ता लग चुका था, हमने कहा जल्दी जल्दी नाश्ता करते हैं और उसके बाद हमने निकलना है। तो यहाँ पे जी हम नाश्ता करने लगे हैं। आज उन्होंने बनाए हुए थे जी चने, चिकन और आलू का बड़ा प्यारा सा सालन, बड़ा मज़े का। उसी के साथ मैंने तो जी पराठे खाए और इंजॉय किए और बच्चों ने तो एग के साथ ही खाया। और अल्हम्दुलिल्लाह जी बड़ा मज़ा आया स्टोर में, बड़ा हमने इंजॉय किया। और अभी तो मामू जाने ही नहीं दे रहे थे, वो कह रहे थे कि रुक जाएं, आज संडे है और संडे का दिन मैं फ्री हूँ तो कहीं बच्चों को घुमा फिरा लेते हैं। मैंने कहा नहीं, बच्चों ने जाना है जी स्कूल मंगेंगे ट्यूसडे को और एक मंडे का दिन है तो घर जाके कुछ तैयारी करते हैं। और अभी खाला से भी इजाज़त लेनी है कि हमें आज वापस जाने दे, वरना खाला ने कहा था कि आज की रात आपने मेरे पास रहना है। तो ये वहाँ जाने के बाद ही डिसाइड हमने इसीलिए नहीं किया कि जाना है या नहीं जाना। मैंने पीछे भी कह दिया था कि मैंने कहा अभी हमारा कंफर्म नहीं आने का, हो सकता है हम आज रुक जाएं तो कल सुबह सुबह आ जाएं या हो सकता है कि हम सेकंड टाइम निकल आएँ। तो बस यहाँ जी नाश्ता करने के बाद गाड़ी आ गई थी और हम लोग जी बस मिलने मिला के और यहाँ से निकल पड़े। मौसम देख रहे हैं अभी फिर हल्के हल्के बादल हैं, बड़ा मज़े का मौसम था। उसके बाद जी हम पहुँच आए हैं खाला के घर और खाला ने बस कुछ सेटिंग वगैरह, रमज़ान था खाला इसलिए घर को सारा उल्टा पुल्टा किया हुआ था, सफाइयाँ वगैरह करवा रही थी। तो यहाँ पहुँचने के बाद हम थोड़ी देर खाला से गपशप लगाई। खाला ने बड़ा कहा चाय वगैरह ये दूँ वो दूँ, हमने कहा नहीं हम नाश्ता करके आए इसलिए हमने कुछ भी खाना पीना नहीं है। थोड़ी देर बैठने के बाद जी हमने जाना था एक पास एक और मार्केट थी, वहाँ का हमने कहा चलें थोड़ी देर विज़िट कर आते हैं। और बस क्योंकि अबू रहरा हमारे साथ कहीं भी नहीं गया था ना, तो आज वो कह रहा था कि मुझे कहीं ले चलें। मैंने कहा कि और तो कौन ही करीब ही एक ना मतलब अच्छा सा एक शॉपिंग मॉल सा है, मैंने कहा चले वहाँ चलते हैं। तो बस जी हम लोग फिर वहाँ के लिए निकल पड़े। करीब ही था वैसे भी खाला के घर के ना, तो इसलिए फिर मैंने कहा ज़रा दूर तो आप जा नहीं सकते क्योंकि अंदर अंदर से हमारा प्लान बन रहा था कि हम वापस चलते हैं। खाला को मैंने कहा था तो खाला ने मतलब पहले तो बड़ा कहा, फिर खाला खैर थोड़ा थोड़ा मान ही गई। मैंने जब उनको अपनी मजबूरी बताई ना, फिर मतलब माएँ क्या कह सकती हैं। और बस यहाँ पे आए तो यहाँ से भी थोड़ी बहुत चीज़ें ली, बच्चों के बैग वगैरह कुछ लेने थे, भाई ने बैग लेना था और उसके अलावा जी अबू रहरा को शूज़ भी चाहिए थे। हालाँकि जब वो शादी पे आया था वो लेके आया था, लेकिन वो उसको थोड़े से ना बड़े थे। तो वो जो वैसे मैं जॉगर टाइप नहीं थी ना, तो वो चाह रहा था कि मैं जॉगर लूँ। और बस फिर यहाँ से जी उसके वो ले लिए और छोटी-मोटी फिर आपको पता ही है चीज़ें जो है ना वो बंदा ले ही लेता ना चाहते हुए भी, तो वो ले ली। उसके बाद हम लोग यहाँ से निकल आए। और बस घर पहुँचने के बाद जी खाला ने फिर चाय में पिला दी। खाला ने चाय बनाई, एग वगैरह बॉयल करके दिए, बिस्किट वगैरह, तो हमने चाय फिर पी लिया। हमने कहा चलें अब खाला का दिल रखने के लिए, दिल ना भी हो अपना, तो चाय पीने के बाद जी बस हम लोगों ने गाड़ी की और खाला को मिले और वहाँ से निकल आए। क्योंकि मैंने कहा था कि चले आज बंदा पहुंच जाता है, रात को आराम कर लेंगे और कल से अपनी ड्यूटी ज़िंदगी का नया वो कहते हैं एक नया दिन दोबारा से वो लाइफ दोबारा से अपनी स्टार्ट कर देंगे। तो इसलिए फिर हमने फाइनल यही किया था कि आज ही वापस चलते हैं। तो बस हमारा सफ़र हो गया जी स्टार्ट। तकरीबन 4 घंटे का सफ़र बन जाता है इस्लामाबाद बाराकऊ से हमारे सरगोदा तक। और अल्लाह अल्लाह का शुक्र है जी सफ़र वापसी का भी बड़ा अच्छा गुजरा। मेरा जो था ना वो माइंड था कि पता नहीं मेरी अपनी तबीयत भी ख़राब हो जाती है सफ़र में और अबू रहरा की भी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है जाते हुए भी सफ़र बेहतरीन गुजरा और आते हुए जाते हुए ज़्यादा अच्छा था। तो लेकिन आते हुए की निस्बत शायद वो ज़्यादा एक्साइटमेंट थी इसलिए फ़ील नहीं हुआ, लेकिन आते हुए थोड़ी सी भी थकावट जो है ना वो ज़्यादा हो गई थी। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है सारा सफ़र अच्छा गुजर गया। हम लोग तकरीबन चले थे 2 बजे और हम मगरिब के टाइम घर पहुँचे थे।
یہاں پہ راستے میں تھوڑی دیر کے لیے اسٹے کیا کیونکہ بچے تھوڑا آپ کو پتہ ہے تھک بھی جاتے ہیں سفر میں، اور ویسے بھی میں نے کہا چلیں تھوڑی دیر باہر نکلیں، ٹانگیں سیدھی کریں، بیٹھ بیٹھ کے نا مجھے خود کمر میں پرابلم ہے تھوڑا بیک بون کا، تو تھک جاتی ہوں تھوڑی دیر، پھر ریسٹ کر لینا تو پھر تو اگلا جو سفر ہوتا ہے وہ آسانی سے گزر جاتا ہے۔ اور یہاں سے بس بچوں نے پھر ایک دو چیزیں لی، کوئی بائی بچے نکلے، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ کچھ لیے بغیر واپس چلے جائیں، تو یہاں سے بچوں کو وہ دلائی اور پھر سے ہمارا سفر جو ہو گیا سٹارٹ۔ سین بڑے پیارے تھے یہاں کے، شام مغرب ہونے والی تھی اور سورج ڈوب رہا تھا، میں نے کہا چلے اس چیز کو کیپچر کر لوں۔ یہ مجھے ڈوبتے سورج کا سین بڑا اچھا لگتا ہے، جب بھی میں اکثر کہیں جاؤں تو مجھے ایسا سین نظر آئے نا تو میں لازمی اس کو کیپچر کر لیتی ہوں۔ بس یہ الحمدللہ تقریباً ہم لوگ مغرب کے بعد گھر پہنچ گئے ہیں، بچے اور فاران تو مطلب کہ ایک سیکنڈ ایسے مشکل سے گزار رہا تھا، اور بس پہ جی بس ملنے ملانے ہوئے۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں اب سین ہو گیا سٹارٹ جی، بچوں کو پھر یہی ہوتی ہے کہ ماما بیگ آپ کھولیں کہ آپ کیا لائی ہیں۔ میں نے کہا اب ایسا کچھ خاص لائی نہیں ہوں، لیکن بچوں کو اپنے بیگ کی ساری ایکسائٹمنٹ تھی کیونکہ سب بچوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے بیگز لازمی لے کے آنے ہیں۔ تو یہ والا تو میں نے آپ کو بتایا تھا شاید گرین والا بیگ، یہ اس کی میری بیٹی کی خالوں نے اس کو لے کے دینا تھا، تو یہ اس نے خود ہی پسند کیا تھا۔ اس میں ہم لوگ واپسی پہ نا چیزیں ڈال کے لے آئے تھے، مطلب کہ میں نے کہا تھا کہ اب بیگ اس کو نا ہینڈ میں پکڑ لیتے ہیں، تو اس کے اندر کچھ چیزیں ڈالی ہوئی تھی، یہ خالہ نے دیے تھے ہم لوگ، اور ساتھ میں اخروٹ تھے، تو اس طرح چھوٹی موٹی چیزیں تھیں نا، تو میں نے پھر یہ بیگ ایک بنا کے تو واپسی پہ نے اس کو ہینڈ کیری کے طور پہ یوز کیا ہوا تھا، لیکن میں بڑھیا اس کو آرام سے لے کے آ رہی تھی، میں نے کہا یہ گندہ نہ ہو جائے، اس کا نیا بیگ ہے۔ اور یہ جو پنک والا چھوٹا بیگ ہے یہ میں اس کے لیے لائی تھی، اس نے مجھے کہا تھا کہ مجھے یہ بھی چاہیے ایک چھوٹا ایک بڑا، تو یہ دونوں بیگ اس کے ہیں۔ اس کے بعد یہ چپل ہے، یہ ابو سفیان نے لی ہے۔ ایسا جو بندہ ساتھ ہوتا ہے نا اس کی زیادہ شاپنگ ہوتی ہے، یہ بات میں نے نوٹ کی ہے، اس نے کافی شاپنگ کر لی ہے۔ اور یہ ہے جی اس کا بیگ، اس نے بھی اپنا بیگ لیا، کہتا ہے میرا کالج کا بیگ پہلے والا یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا، بہانے آپ کو پتہ ہے پھر بچوں کے پاس کافی ہوتے ہیں، تو یہ اس نے لے لی ہے، یہ بھی کافی اچھا ہے۔ اور یہ نیکسٹ بیگ یہ ہے جی ابو ہریرہ کا، کہ اب اس کی بھی ماشاءاللہ 4 کلاس سٹارٹ ہو گئی ہے، ابو ہریرہ کا رزلٹ آ گیا، ہم وہیں پہ تھے تو اس دن اس کا پیرنٹ میٹنگ تھی، میں تو جا نہیں سکی، پھر میں نے اس کے پاپا کو کہا تھا کہ آپ چلے جائیں، آپ ہی اس کا رزلٹ لے آئیں، تو ماشاءاللہ اس کی 3rd پوزیشن آئی ہے۔ اب فنکشن ہوگا تو اس پہ میں انشاءاللہ جاؤں گی۔ اس کے بعد جی یہاں پہ زیادہ سا سامان جو تھا نا وہ میرا کچن سے ریلیٹڈ تھا، تو میں وہ کچن سارا سیپریٹ کر رہی تھی، میں نے کہا یہ سارا میں کچن میں رکھوں گی تو وہاں پہ جا کے آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ ابو سفیان نے اپنی چپل لی تھی، تو بس یہ میں نے کچھ چھوٹی موٹی چیزیں اس طرح کی اپنی ضرورت کی جو تھی میرے بیکنگ سے ریلیٹڈ جو مجھے چاہیے تھی، میں نے وہ بھی پھر لے لی۔ تو بس کچھ سامان جو ساتھ لے گئے تھے وہ بھی اندر ہی تھا، تو بہرحال جی مکس اپ سارا ہوا تھا۔ میں نے کہا چلیں ان سب کو اب جو ہے نا وہ اکٹھا کرتی جاتی ہوں، جیسے جیسے چیزیں رکھنا ہے نا ایک سائڈ پہ کرتی جاتی ہوں۔ تو باقی بس یہ کچھ میں نے ابو ہریرہ کے لیے جو نئی کلاس کے لیے چیزیں تھیں وہ بھی اس نے اپنی لے لی تھی بیگ کے ساتھ، لیڈ پینسل شارپنر، آپ کو پتہ ہے بچوں کو کلرفل چیزوں کا شوق ہوتا ہے، تو وہ بھی میں نے کہا چلیں وہ لے لی ساری۔ کپڑے وغیرہ تو اس نے مجھے دکھانے کو نہیں دیے، کہتا ماما عید پہ دکھائیں گے۔ یہ ہے جی میری شرٹ، یہ میں آپ کو انشاءاللہ عید کے کپڑوں کے ساتھ دکھاؤں گی، جب سب بچوں کے بھی دکھاؤں گی۔ تو بس یہ تھی آج کی ویڈیو، لائک کر دیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔